अस्सलाम वालेकुम। मैं नए हफ्ते की कॉल लेकर आपके साथ हूँ। खालिद सैफुद्दीन 22 जून के लिए कराची स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स के लिए। जनाब आली, चलते हैं अपने रैप अप सेशन पे पहली स्लाइड पर। और यहाँ पर मैंने आपको एक चार्ट दिखाने की कोशिश की है। इसमें सब में पहले तो एक रेड बॉक्स दिखाया है जिसमें मैंने आपको वो 5 सेशन दिखाएं जो पिछले हफ्ते में गुजरे हैं। तो उन 5 सेशन में आप बियर सेंटिमेंट्स को समझने के लिए आसानी है। उसके बाद मैंने एक और एरो के ज़रिए आपको एक जगह दिखाई है। ये वो जगह है जहाँ से हम मुस्तकिल आपको एग्ज़िट कॉल दे रहे थे। तो वहाँ से आपको मार्केट से बाहर निकलने की मशवरा दिया जा रहा था। 12 जून को जो कॉल दी गई फ्राइडे को, उसमें फाइनली एग्ज़िट कॉल दी गई और फिर हमने देखा कि मार्केट बहुत नीचे खुली। और उसके बाद फिर जो अगला हफ्ता शुरू हुआ मंडे, मेरे ख़्याल में 15 जून, उस दिन भी आपको कॉल दी गई। अगर हम एग्ज़िट कॉल से देखें तो हम 1690 पॉइंट का नुकसान कर चुके हैं और जो ये हफ़्ता गुजरा है इसमें हम 1172 पॉइंट का नुकसान कर चुके हैं। आपको पिछले हफ्ते की कॉल में ये बताया गया था कि 34,534 के नीचे आपने लॉन्ग नहीं जाना है। और हम देख सकते हैं कि जो इसका हाई है वो 34,534 से जो वीकली हाई है 34,534 के अराउंड रहा है, 547 का रहा है। और पहला ही सेशन जो हफ्ते का था यानी कि मंडे का दिन, वही एक बड़ा सेशन था टेरराइजिंग। और उसके बाद फिर बियर्स ने जो है उस फ्लो को, उस मोमेंटम को कंटिन्यू किया है और फिर हमने मार्केट को सिर्फ नीचे जाते देखा है। वॉल्यूम भी 38% कम रहे वीक ऑन वीक बेसिस पे। लोकल इन्वेस्टर हमें थोड़े ऑप्टिमिस्टिक नज़र आए रिवर्सल ऑफ द मार्केट के लिए, क्योंकि उनकी जो इन्फ्लोज़ हैं वो बड़ी कंसिस्टेंट थी। और हमने मंडे की कॉल में आपको टारगेट 34,087 का दिया था, मगर वीकली लो जो है 33,369 का रहा। अब हम चलते हैं वीकली स्टेटस वाले स्लाइड पर। यहाँ पर आप देखेंगे कि फॉरेन फंड्स के आउटफ्लोस कम हुए हैं। वैसे तो कंटिन्यू हैं मगर निस्बतन वीक ऑन वीक बेसिस पे कुछ कम हुए हैं, जबकि लोकल फंड्स ने माल बेचा है और लोकल इन्वेस्टर्स की बड़ी फेयर इन्फ्लोज़ हैं जो उनके कॉन्फिडेंस पे पॉइंट करती हैं कि वो स्टिल मार्केट में रिवर्सल की उम्मीद करते हैं। उसके नीचे जो बॉक्स है उसमें वीकली क्लोजिंग आपको दिखाई गई है और दाएं जानिब आपके जो 2 चार्ट हैं उसमें वीकली पोजीशन और 100 इंडेक्स की डेली पोजीशन दिखाई गई है। वीकली पोजीशन में आपको हमने बताने की कोशिश की है कि टोटल लॉस जो है 1885 पॉइंट का हुआ इन 2 हफ्तों में, जहां से आपको सेलिंग कॉल दी गई। और जो कंसिस्टेंसी ऑफ बियर नज़र आ रही है वीकली चार्ट पे, वो पॉइंट करती है बियर्स मोमेंटम पे, पावर ऑफ बियर्स पे। और नीचे जो 100 इंडेक्स चार्ट है उसमें ये बता रहा है कि अभी भी वो मज़ीद ट्रिगर हो सकता है मज़ीद लॉस के लिए। अगली स्लाइड पर चलते हैं जिसमें हम बात करते हैं लोकल इन्फ्लोज़ के डेली इन्फ्लोज़ वाली। तो डेली इन्फ्लोज़ में देखें तो फ्राइडे के दिन लोकल फॉरेन इन्वेस्टर्स की सेलिंग थी, लोकल फंड्स की बहुत मिनिमम बाइंग थी। लोकल इन्वेस्टर्स जो हैं उनकी इन्फ्लोज अच्छी खासी थी। न्यूज़ के हवाले से अगर मैं बात करूं तो मुझे न्यूज़ में कोई ख़ास बात नज़र नहीं आती, क्योंकि ज़्यादा ख़बरें जो हैं वो परेशान कुन हैं। और कोविड को लेकर मैं सब में पहले बात करता हूं, क्योंकि कोविड सारी चीज़ों को मुतासर कर रहा है। तो पाकिस्तान टू पार्शियली ओपन एयर स्पेस टुडे एज कोविड-19 टेली सोर्स टू 1,76,617। पाकिस्तान टू रीओपन गुलाम खान बॉर्डर टर्मिनल फॉर ट्रेड विद अफगानिस्तान फ्रॉम मंडे। मतलब ये है कि एक्सपर्ट्स जो हैं वो कह रहे हैं 14 दिन का लॉकडाउन मुकम्मल पाकिस्तान में होना चाहिए। और अभी हम स्मार्ट लॉकडाउन्स की बात कर रहे हैं। कोविड पेशेंट हॉस्पिटल अवॉइड कर रहे हैं पंजाब में, ये बात देखी गई। एक पूरा इस पर एक आर्टिकल था, ख़बर थी, न्यूज़ पढ़ी मैंने। और जो हमारी NCOC रिपोर्ट्स हैं वो हाईएस्ट सिंगल डे डेथ टॉल बता रही हैं 153 पर।
COVID-19 وارڈ سیٹ اپ فار ہیلتھ ورکر انمیٹس ان سندھ، یہ بھی کچھ پریشان کن بات ہے۔ PTI گورنمنٹ ول ناٹ ڈسپیئر شوگر مافیا، یہ میرے لیے بالکل غیر اہم خبر ہے۔ اس طرح کی خبریں PM صاحب اکثر ایسے بیانات دیتے رہتے ہیں۔ پاکستان ٹو سیو 2.4 بلین ان 2020 ڈیٹ ریلیف، ورلڈ بینک یہ کہتا ہے۔ پاکستان انڈر یوٹیلائز سعودی آئل فیسلٹی، یہ بھی کوئی حیران کن بات نہیں ہے۔ بلوچستان پریزنٹ ₹465 بلین ڈیفیسٹ بجٹ اناؤنسمنٹ کنٹروورسل ہے، کیونکہ اس میں زیادہ تر لوگوں نے جو بزنس کمیونٹیز ہیں، مختلف سیکٹر کی جو باڈیز ہیں، انہوں نے اپنے اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ تو بجٹ پہ ابھی تک کوئی واضح وہ سامنے نہیں آیا ہے، اور یقیناً ان حالات میں بجٹ بنانا کوئی آسان کام بھی نہیں ہے۔ پاکستان بڑے مشکل دور سے گزر رہا ہے، مگر بہرحال بجٹ سے کچھ اچھی امیدیں، جس طرح میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، نہیں رکھنی چاہیے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے آخری سلائیڈ کی طرف، پاسبلٹی اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ۔ پرفیکٹ بیئرش سچویشن اس وقت چارٹ پہ مجھے نظر آ رہی ہے۔ انڈیکس اچھا خاصا لاس کر چکا ہے، اور جتنا اس نے لاس کیا ہے، جو میں نے آپ کو پچھلے چارٹس میں دکھایا، اس سے امید یہ کی جا رہی ہے کہ یہ مزید سلائیڈ اس میں کنٹینیو رہے گی، اور میں مزید ایگریشن ایکسپیکٹ کر رہا ہوں۔ اگر مارکیٹ 33,275 کے نیچے ٹریڈ کرتی ہے تو شاید 32,740 کو چیز کرنے کی کوشش کرے گی، یا ہو سکتا ہے اس سے زیادہ بھی اگر والیوم بڑھتے ہیں، کیونکہ جمعے کو بھی والیوم کم تھے۔ ڈپریشن اور پریشر جو ہے مارکیٹ میں کنٹینیو کرے گا 33,479 کے نیچے۔ میں نے ایک منیمم ریکوائرڈ لیول دیا ہے، اس کو قطعی طور پہ بولش لیول نہیں سمجھنا ہے۔ 33,817 یہ وہ لیول ہے جس کے اوپر اگر مارکیٹ سسٹین کرے تو آپ تھوڑا سا بریتھ کر سکتے ہیں۔ آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ مارکیٹ کل نہیں گر رہی، تو ہو سکتا ہے پرسوں گرے، مطلب بیئرش ٹرینڈ اور سینٹیمنٹ تو برقرار رہے گا، مگر جو گراوٹ میں کا جو مومنٹم ہے اس کو کم کر سکتے ہیں اگر مارکیٹ 33,817 کے اوپر سسٹین کرے۔ کمفرٹ زون یہاں سے بلز کا بہت دور ہے، اور وہ میں نے بتایا ہے 34,540 34,480 پر ہے، تو وہ دور ہے۔ مگر مارکیٹ اگر اس کے اوپر چلی جاتی ہے، کوئی ایسی فنڈامنٹل ہیپننگ ہو، تو پھر ہم مارکیٹ سے کچھ امیدیں باندھ سکتے ہیں۔ اس سے پہلے امیدیں باندھنا مارکیٹ سے ہماری غلط فہمی ہوگی۔ اللہ کا شکر ہے کہ آپ میں سے کافی سارے لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کیا ہے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیا ہے، مگر ابھی بھی کافی بڑی تعداد ہے جس نے سبسکرائب نہیں کیا ہے۔ تو میری ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ کالز آپ کو وقت پہ ملتی رہیں، کیونکہ ہم ابھی تو فی الوقت سوشل میڈیا پہ ہم اس کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، مگر سلولی اینڈ گریجولی ہم صرف یوٹیوب پر ہی فوکس رہیں گے۔ ہم وہاں پہ اپلوڈ کریں گے اور وہ خود بخود آپ کو ملے گی۔ تو آپ کے لیے ضروری ہوگا کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ ہماری کال کو مس نہ کریں۔ اگر ہماری کال میں کوئی غلطی یا کوئی اچھی بات آپ کو نظر آتی ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹ کیجئے، اس سے ہماری اسکلز میں یقیناً اضافہ ہو سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت صحت مند رکھے اور کامیاب کرے۔ اللہ حافظ۔